बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीज न्यूज़ पर खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद जुनैद, प्रोग्राम आपकी आवाज़ के साथ। नाज़रीन, जामपुर ज़िला जो अब तक जामपुर की आवाम की ख्वाहिश है, और उसके बरक्स तौसा शरीफ ज़िला जो शायद हुक्मरानों की ख्वाहिश थी ना कि आवाम की। तौसा ज़िला बन चुका, जामपुर की आवाम अभी तक 1986 से जद्दोजहद में मसरूफ़ है। यहाँ तक कि बड़े बड़े हुक्मरानों के सामने डट जाना, वज़ीर आला की गाड़ी को रोक लेना, ये सब भी बेसूद रहा। वज़ीर आला आए, जामपुर को विज़िट किया, जामपुर की मुख्तलिफ मकामात पर विज़िट किया, ऐलानात किए, लेकिन जामपुर ज़िला ना बन सका। उसके बरक्स तौसा शरीफ, जहाँ से वज़ीर आला साहब खुद नामज़द थे, खुद MPA बने, बहुत कम आबादी वाला इलाका, उसको फ़ौरन से ज़िला बना भी दिया गया और वहाँ पे इंतज़ामात भी मुकम्मल कर दिए गए। जामपुर की आवाम अब तक अपनी ख्वाहिशात, जामपुर की ज़िला की ख्वाहिशात न बनवा सकी, जद्दोजहद में लगे हैं। बहुत सारे समाजी कारकुन जद्दोजहद करते नज़र आते हैं। 1986 से लेकर अब तक तमाम बड़े सियासी रहनुमाओं के सामने डटे भी रहे, अपने मुआहदे भी काफ़ी हुए। इवन लास्ट इलेक्शन में 2018 के इलेक्शन में कुछ सियासी रहनुमाओं ने समाजी कारकुनों से तहरीरी मुआहदे भी किए, और जामपुर से इलेक्शन जीत जाने के बाद फिर असेंबलियों में करारदादें भी पेश की गई, लेकिन कोई फ़ायदा ना हो सका। आज हमारे साथ मौजूद है जनाब साउदुल्लाह कुरैशी साहब। कुरैशी साहब जो है समाजी कारकुन रहे और पिछले इलेक्शन में 2018 से कबल और बाद में भी जामपुर ज़िला के हवाले से काफ़ी एक्टिव रहे, मुख्तलिफ फोरम्स पे बात भी करते रहे, सामने भी आए। इन्हें बखूबी इल्म होगा कि जामपुर ज़िला बनना चाहिए, नहीं बनना चाहिए, और नहीं बना अगर तो उसमें किसकी कोताही थी और कहाँ कमी रह गई थी कि जामपुर को ज़िला ना बनाया जा सका। बात करते हैं कुरैशी साहब से। कुरैशी साहब कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का करम, बिल्कुल ठीक। कुरैशी साहब, आपने 2018 से जो है काफ़ी एक्टिव नज़र आए जामपुर ज़िला के हवाले से। 1986 से काम हो रहा है, तो अब तक आप क्या समझते हैं, क्या रुकावटें हैं जामपुर ज़िला के बनने के हवाले से? सियासी रुकावटें हैं, इंतज़ामी रुकावटें हैं, या कुछ ख्वाहिशें हैं लोगों की कि जामपुर का ज़िला नहीं बनना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये 36 साल पुरानी तहरीक है। इस तहरीक में वक्तन फ़वक्तन लोग आते रहे, तहरीक की आवाज़ कभी जागती रही, कभी दबती रही। मुख्तलिफ बाद में कोई 2013-14 के बाद मुख्तलिफ तंजीमें भी इमर्ज हुई, और उसके साथ साथ इन तंजीमों ने अपना काम भी शुरू कर दिया। 2018 के इलेक्शन में जो लिगारियों की कैंपेन थी, उस कैंपेन में जो सबसे खुशनुमा नारा था, जिस पे हम भी, मैं उस वक्त सिटी सदर था PTI का, और मोहसिन लिगारी साहब और जाफर लिगारी के साथ कैंपेन में भी शामिल था सिटी की, तो उसमें जो उन्होंने हमारे साथ अहद किया था, वो सारी कैंपेन यही थी, और हमने भी आगे प्रोपिगेट यही किया था कि आप 2018 इलेक्शन का जो पूरा वर्क था जी, उसका वो बेस जिला था। तो हमने भी आगे जो आवाम में पैगाम कन्वे किया था कि ज़िला जामपुर ज़रूरी है, और अगर ज़िला बनाना है तो PTI को वोट दिया जाए और मोहसिन लिगारी साहब को वोट दिया। आपको उस वक्त एतमाद था कि ज़िला बन जाए? भरपूर एतमाद था, क्योंकि मोहसिन लिगारी साहब एक नया चेहरा थे, और उन्होंने कहा था कि मैं अमेरिका से तालीम हासिल करके आया हूँ, और एक मशहूर नारा भी उस वक्त लगा था कि मोहसिन की जीत शोर की जीत। बिल्कुल। और वो एक मलंग टाइप आदमी लगते थे। उन्होंने बाकायदा वादा किया था, और एक हमारे साथ वादा किया था कि मैं जब जो ही MPA बनूंगा और PTI इक़्तिदार में, तो सबसे पहले जो मेरा काम होगा वो जामपुर ज़िला आपको तोहफे में दूंगा। उसके बाद आपको पता है इक़्तिदार आ गया PTI का, मोहसिन लिगारी साहब को वजारत मिल गई, एक बहुत अच्छा इनका, और इनकी आगे बात जाफर लिगारी साहब की बात इमरान खान साहब डायरेक्ट सुनते हैं। पुराने सियासतदान है, और इनकी आपस में दोस्ती भी थी। तो मैंने मोहसिन लिगारी साहब को बार बार याद दहानी भी करवाता रहा, तो उन्होंने कहा हो रहा है, और आखिर में उन्होंने एक पंजाब असम्बली में एक
एक कागज भी दिया जो एक वहाँ के क्लर्क को जमा करा दिया था। करारदाद वो करारदाद नंबर 1 बेसिकली एक ब्लफ था। आप क्या समझते हो? वो ब्लफ था, एक नंबर थी, वो 2 नंबर थी, वो झूठ था। वो अवाम के साथ एक मजाक था, बल्कि अवाम को वो थप्पड़ मारा गया है झूठ का। उसके साथ उन्होंने कहा अब वो जो करारदाद अगर आप जमा करो, पंजाब असेंबली पाकिस्तान का जो है ना वो एक ऐसा इदारा है जहाँ पे आपकी कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन होती है। तो वहां पे अगर आपकी एक जो करारदाद है उसको वो रद्दी के भाव चली गई, बल्कि सुना ये है कि उस क्लर्क ने उठा के रद्दी में डाल दिया था। तो अगर इस तरह की पोजीशन अगर आप इतने संजीदा गैर संजीदगी का मुजाहरा करेंगे तो फिर जिले का यही अंजाम है जो आज हमें मिल रहा है। उस पर तो गुरेश साहब आपने उस वक्त काफी मुबारकबादें वसूल की थी उस करारदाद में। मुबारकबादें वसूल की थी उस वक्त, लेकिन ये था कि मैंने भी उस वक्त मुझे इस बात पे यकीन नहीं था, और मेरी पोस्टें भी हैं अपनी फेसबुक पेज पे, मैंने कहा था कि मुझे इस बात पे यकीन नहीं है, ये ड्रामा हो रहा है। तो वो करारदाद भी एक ड्रामा थी, और अब तक जो है जिला ना बन पाना भी आपके मुताबिक के हमारे सियासी रहनुमाओं की ख्वाहिश है। देखिए सर, अगर मतलब क्योंकि अब बहुत सारी चीज़ें हो गई हैं, अब ना कोई डिप्लोमेसी है, ना कोई सियासत है, ना कुछ है। सीधी सी बात है, जाफर लिगारी साहब के जो इन्फ्लुएंशियल और पावरफुल आदमी हैं, इनकी आवाज़ डायरेक्ट ऐवान वज़ीर-ए-आज़म में सुनी जाती है। इनका कोई मसला होता था यहाँ पे जो अलायंस में आपस में, तो ये एक फ़ोन करते थे प्राइम मिनिस्टर की, जो चीज़ें होती थी वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो जाती थी। अगर ये सिंसियर होते ना, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आती यहाँ के जो हमारे इक़्तिदार के लोग हैं कि लिगारियों के लिए जौनपुर जिला इतना ज़रूरी था कि इनकी सोच है। अब आप एक चीज़ देख लें, अगर उनके लिए ज़रूरी होता तो वो डेफिनेटली इम्प्लीमेंट कराते हैं डेफिनेटली, लेकिन आप देखें ना एक उनके एक पीछे से उनका आप एक देखें सियासत, तो उनकी जो सियासत है ना वो कोई बड़ी चीज़ों पे, अब मोहसिन लिगारी साहब के साथ बड़ी अच्छी उनके साथ रही है अंडरस्टैंडिंग। वो ये कहते थे पुत्र मेरे को गली नली का काम न दसा है, मेरे को बड़े काम दसा है। वो कोई आता था मैं गली ना एक हफ्ते थी ना नहीं, मेरे तो यूनिवर्सिटी जिलेदार को वो जिले आके से वो काम तो मजीद ढैप है, गली नली हुआ नहीं थी, जिला यूनिवर्सिटी हुआ नहीं है, वो भी नहीं है। तो सीट लेके जाते रहे, सीट लेके आप सीट तो मतलब वो तो जो भी आप वो कहते हैं इम्पोर्टेड गवर्नमेंट, इम्पोर्टेड तो जौनपुर में आते हैं ना सारे बंदे आके मुसलत कर देते हैं हमारे। आपने कहा नया चेहरा था, मेरा ख्याल है चेहरा नया था, पीछे से बैक तो वही फैमिली चलती आ रही थी, वही डोमेन है सर, डोमेन तो एक ही था। वो मतलब उन्होंने फिर बाद में ना पीटीआई की मतलब पहली दफ़ा ये सिटी जौनपुर से भी जीते थे तरीके लिगारी फैमिली वाले, लेकिन उन्होंने बिल्कुल लिफ्ट नहीं कराई, ना मैनिफेस्टो को लिफ्ट कराई है, ना जिले के वादे को लिफ्ट कराई है, ना किसी और। उन्होंने वही रिवायती सियासत अपनाई है, अपने चेयरमैन, अपने बंदे और अपने छोटे मोटे काम। अच्छा, सिर्फ लगारियों के हवाले से नहीं है, हाँ जी, अब तक जो है जौनपुर से बहुत सारी पार्टियों ने मैंडेट हासिल किया है, इंक्लूडिंग पीपल्स पार्टी भी, नून लीग भी, काफ लीग भी, काफ लीग गजाली रहीम खान साहब की शक्ल में काफ लीग भी अपना मैंडेट हासिल कर रहे हैं, पीटीआई करंटली इक़्तिदार में है। तो आप क्या समझते हैं, जिला किसी भी पार्टी का मंशूर नहीं था, या जौनपुर को वो इंतजामी बुनियादों पे भी नहीं समझते कि जिला का हकदार है? दरअसल में जहाँ तक मुझे जो चीज़ें लगती है ना वो ये लगती हैं कि हमारे जो ये सारे सरदार है ना यहाँ के इलाके के, साउथ पंजाब के, और ख़ास तौर पर राजनपुर निजीखान के, इनका जो सबसे बड़ा काम होता है ना वो पटवारी चेंज करवाना होता है। ठीक है सर, जो अपर पंजाब के केपीके के जो मिनिस्टर्स और जो एमएलए होते हैं ना, हमारे तो जिला यहाँ पर मशहूर है कि थाना कचहरी की सियासत मैक्सिमम यही होता है। अब वहाँ पे ना वो मेगा प्रोजेक्ट लेने के लिए जाते हैं सीएम से, उनके साथ और प्राइम मिनिस्टर से उनके साथ झगड़े होते हैं इनके, वो इनको क्योंकि फिर आगे लेके आते हैं, इनको डमी सीट्स भी दे देते हैं कि ये शोधे लोग हैं चुप करके बैठे रहेंगे, इनकी इस्तेदाद और औकात भी नहीं है जिला मानना, इनमें जुर्रत नहीं है जिला मानने की, इन्होंने बात भी नहीं की कोई सिंसियरली। अगर ये सिंसियरली बात, अब ये परवेज इलाही था, परवेज इलाही कुछ अरसे के लिए आता, वो तो बांट रहा था जिले, आपने खुद देखा है, वो उसने रेवन्यू की तरह बांटे हैं जिले, उन्होंने कहा आओ कोई ये जिला गिनने लगा, लेकिन ये चुप करके बैठ जाते थे। अब मुझे एक बंदे ने बताया, आप शायद झूठ अल्लाह की जात को पता, कि वो परवेज इलाही का बयान है कि वो मेरे साथ ही बैठे रहते थे, लेकिन मुझे जिले का नहीं काम होने आया।
یہ جو تریشک صاحب اب مطلب یہ جو فینانس منسٹر ہے نا محسن لغاری جی تو جب سی ایم کی میٹنگ ہوتی ہے کیبنٹ میں پہلی سیٹ فینانس منسٹر کی ہوتی ہے. اب کوئی کونسے کو مل رہا ہے, خواجہ شیراز نے لے لیا ہے. اب یہ جو پنجاب کا فینانس منسٹر ساتھ بیٹھ کے ضلع نہیں لے سکتا, اور تونسے اور جامپور میں ہیل آف ڈفرنس ہے سر. بالکل آپ دیکھیں یہاں پہ ایجوکیشن, یہاں کی مارکیٹیں, یہاں پہ بزنس, یہاں پہ لوگوں کا شعور, اور اتنی سالہ پرانی تحریک. آج ہمیں کیا ملا؟ صرف تشکیق کے کانٹے اور بے یقینی کی دھوپ. بالکل ایسا. جامپور توسا شریف کی اگر ہم بات کریں اسلامی بنیادوں پہ, جی تو کم از کم پنجاب کی 8 تحصیلیں ایسی ہیں جو 1 ملین سے زیادہ آبادی کی ہیں. ہاں جی. اور جامپور آلموسٹ 1 ملین کے قریب ہے, 8,49,000 کے قریب آبادی ہے جامپور اکارڈنگ ٹو 2017 سینسس. اگر اچھا ہوتا نا تو یہ 1 ملین سے کراس ہو. بالکل. اور توسا شریف جو ہے اکارڈنگ ٹو سینسس جو ہے آلموسٹ 6,75,000 کے لگ بھگ آبادی ہے. ریونیو بھی اتنا جنریٹ نہیں کر سکتا ایز کمپیئر ٹو جامپور, پھر بھی ان کو ضلع کا درجہ دے دیا گیا. تو یہاں سے ظاہر تو یہی ہوتا ہے کہ صرف پولیٹیکل بیسس پہ ڈیسیجن کر لیے جاتے ہیں. تو یہی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جو لیڈرز ہیں ہمارے جامپور کے, وہ ولنگ نہیں ہے انفیکٹ کہ ضلع بنایا جائے جامپور. سر جب یہ تحریکیں چل رہی تھی نا, تو اس وقت جو سب سے بڑا بیانیہ آیا تھا وہ یہی تھا کہ ایک ایگزیکٹو آرڈر پہ ضلع بن سکتا ہے. اور یہ محسن لغاری صاحب نے بھی ہمیں بتایا تھا کہ ایک ایگزیکٹو آرڈر سے ضلع بن جائے گا. اب وہ ایگزیکٹو آرڈر لینا میرا کام تھا, آپ کا کام تھا. ایگزیکٹو آرڈر لینا تو ایم پی ایم این اے کا کام ہے نا. اب ہم نے تو ان کو ووٹ دیا ہے آپس میں عوام. اب مجھے حیرانی ہوتی ہے, ہماری اپنی جامپور کی بدبخت عوام ہے نا بیسیکلی, انہوں نے جو کام کیے یہاں پہ کھڑ کے. اب وہ یکدم میں نے دیکھا, ایک دن فیس بک پہ دیکھ رہا تھا کوئی 10 سرداروں کے پیجز سے آپ کو مبارک ہو, آپ کو مبارک ہو, ضلع بن رہے. اب ہم افراتفری تو یہاں پہ مچ گئی. یہ تو وہی سین چل رہا ہے نا جو 2018 میں قرارداد نمبر 1 کے بعد چلا تھا. آپ کو بھی مبارکباد. سیم وہی سین تھا, سیم وہی سین تھا. اب تو نا پھر ہمارا مسئلہ پتہ کیا ہے, یہاں پہ اب پھر کریڈٹ کی دوڑ شروع ہو جاتی ہے. لوگوں نے یہاں پہ پوسٹر بنوا دیے, کسی نے پینافلیکس بنوا دیا, کوئی کدھر بھاگ گیا, کوئی فائلیں لے کے کھڑا ہو گیا, کوئی جامپور جو آپ کو خوشخبری کل بن رہا تھا. سنسیئر ایفرٹ ہو جاتی نا اس چیز پہ, پھر اسی کریڈٹ کی دوڑ میں پھر راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی ہیں کہ ایک دوسرے کی. اور جامپور ضلع بننا کیا, جامپور ضلع کی بیسک پروسیس بھی شروع ہوئی. اب آگے آپ کی کیا لائن ہوگا, کیا اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے؟ پالیٹیشین تو آلموسٹ آپ کو جواب دے چکے کہ جامپور ضلع نہیں بن سکتا, تو آپ نے آگے کیا پلان کیا ہوا ہے؟ ان سے دوبارہ بات کرنی ہے؟ دیکھیں سر, جنہوں نے وعدے کیے تھے آپ سے. ہے تو یہ مطلب ایک تو مطلب ایجیٹیشن اور جو پروٹیسٹ ہوتا ہے وہ بیسکلی ایک اویئرنیس کی کوشش ہوتی ہے. بیسکلی ہے تو یہ کانسٹیٹیوشنل کام ہے, انہوں سرداروں نے ایم پی ایم این ایس نہیں کرنا ہے. اب دیکھتے ہیں, اب تو جو پہلے کی صورتحال ہے, اب تو کوئی میرا خیال ہے صورتحال نہیں بن سکتی. ایک دوسرے کی سمجھا توڑنے کی بات کر رہی ہیں, اور اب تو یہ مطلب پروسیس. اب ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ کوئی نیا بندہ جو آئے گا اس کے لیے اب ہم دعا کر سکتے ہیں, باقی امید کسی سے نہیں. نئے بندے بھی تو وہی چہرے, وہی خاندان اپنے نئے چہرے انٹروڈیوس کروانے کی کوشش میں ہے. بالکل, جو بھی جامپور کی 2-3 فیملیز اقتدار میں آتی ہیں. مایوسی ہے سر, مایوسی بہت. آپ کا کیا پلان ہے آگے, کس کے ساتھ آپ جانے کے لیے, کون کس سے امید نظر آتی ہے؟ دیکھیں سر, میں نے اپنی پوری کی پوری سیاست جامپور ضلع کے اوپر قربان کر دی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ جب سی ایم صاحب یہاں پہ آئے تھے تو یہاں پہ لوگوں نے دعوے کیے تھے, جنہوں نے مطلب مفاد بھی اٹھائے تھے, جنہوں نے یہ بھی کہتے کہ ہم جو ہے نا لغاری ہاؤس کے سامنے دھرنا دیں گے. یہ ایک چیز ریکارڈ کا حصہ ہے کہ لغاری ہاؤس کے سامنے دھرنے دینے والا خالی میں کھڑا تھا. لغاری ہاؤس کے گیٹ کے اوپر میں کھڑا تھا, خالی ایک بندہ. وہاں پہ جو آپ کی وہ وینز ہوتی ہے جو نیوز والے, انہوں نے بھی کوریج کی تھی. اس کے بعد روڈز پہ نوجوان بھی آ گئے تھے جنہوں نے بلاک کیا تھا. اور یہ باقاعدہ ویڈیوز ہیں کہ میں جو بینر لے کے نا سی ایم کی گاڑی کے سامنے تمام پروٹوکول توڑ کے آ گیا تھا. میں اس وقت پی ٹی آئی کا عہدیدار تھا. اس وقت سے میں اپنے تمام پولیٹیکل کیریئر اس ضلع کے اوپر قربان. آپ پی ٹی آئی کے عہدیدار تھے, پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ کے آگے آپ آئے اب جامپور ضلع کے لیے. میرے پاس ابھی, لیکن پی ٹی آئی کے کسی مقامی رہنما نے, مقامی لیڈر نے آپ کا ساتھ دیا. وہ تو کون ساتھ دے سکتا ہے, کیونکہ عہدے اور اپنی
جو وہ ہوتی ہے وہ زیادہ اہم ہوتی ہے. مجھے اس چیز پہ شوکاز نوٹس دیے تھے پی ٹی آئی نے اور اس کے بعد مجھے سیک کر دیا تھا اپنے عہدے سے. یعنی پی ٹی آئی کبھی منشور نہیں تھا کہ جامپور سر ڈیفینیٹلی آپ کو سامنے ہر چیز نظر. اب پرویز علیہ نے پھر بھی کوشش کی, ان کا تو کوئی نہ منشور تھا, انہوں نے ڈرامہ کیا صرف عوام سے. سر جامپور کے حوالے سے باتیں تو جو ہے نا بڑے فارمز پہ ہوتی رہی ہیں. 20 ستمبر کا اگر ہم ڈان کا کالم پڑھیں تو اس میں بھی مینشن ہوا ہے کہ جامپور ضلع کا حق تھا تاکہ توسا شریف کا ایون دین اٹ واز سیٹ کہ توسا سے بیٹر تھا جامپور اور کوٹدو کو ضلع اناؤنس کیا جاتا, لیکن توسا کو کر دیا گیا. تو یہ میرا خیال ہے کہ جامپور کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے جیسا آپ سوچ رہے ہیں. اس کا ازالہ کیسے ہو پائے گا, میرا انفیکٹ سوال یہ ہے. آگے آپ کا کیا پلان ہے, بات کرنی ہے منسٹر سے, کوئی احتجاج پلان ہے یا کوئی ایسا آپ نے کوئی اسٹرکچر بنایا ہوگا آپ نے؟ دیکھیں سر میں آپ کو بات, اب انڈیویجولس مطلب ہر کوئی اپنی ایک دکان چلا رہا ہے, ایک کولیکٹیو ایفرٹ کرنی پڑے گی اور یہ کریڈٹ کی دوڑ سے بائی گارڈ نکلنا پڑے گا. کریڈٹ کی دوڑ میں ہمارا ضلع رک جاتا ہے. ہر کسی کو یہ شوق ہوتا ہے کہ کریڈٹ مجھے ملے. اب یہ سارے جب سین میں دیکھ رہا تھا, یہ جب یہ پوسٹر لگی ہیں 10 سرداروں کے پیجز پہ اور لوگوں نے اپنے دعوے شروع کر دیے, لیٹر بازی اور یہ وہ, میں نے کوئی بات نہیں کی اس پہ. حالانکہ احتجاج کرنے والا فرد واحد میں کھڑا تھا. میں نے یہ بھی نہیں کہا کہ یہ اللہ کی نعمت ہوگی اگر جامپور ضلع بن جائے. کس کریڈٹ کی دوڑ میں بھاگ رہے ہو خدا کے لیے؟ بس یہی ہے کہ کولیکٹیو ایفرٹ کرے پورا جامپور, اور جو بھی, اور سب سے اب یہ ہے کہ ان کو مسترد کرنا پڑے گا, کوئی مقامی بندہ ہی ڈھونڈنا پڑے گا جو ہم سے وعدہ کرے کہ اگر میں جامپور ضلع نہ بنوا سکا میں اسی وقت ریزائن کر کے ایوان سے نکل آؤں. ایسا تو کبھی نہیں ہوگا. وہ تو کہتے ہیں کہ بس اپلیکیشن سبمٹ ہو گئی, اقرارات پیش ہو گئی, پھر آگے کارروائی ہونی ہے, پھر اس پہ فردر پروسیڈنگ ہونی ہے, تو 5 سال پورے کر دیتے ہیں اسی چکر. دراصل میں نا ایک جامپور کی بولی بالی عوام کو بے وقوف, ہر بندے نے جتنی کوشش کیا اتنا بے وقوف بنایا. بیچارے عوام ان کا قصور نہیں ہے, سنسیئر ہو جاتے ہیں کہ ہاں جی یہ بنا دے گا, یہ بنا دے گا, اب نیا تارا, نیا دعویٰ, نئی چیزیں ساری, لیکن کیا نکلتا ہے آخر میں وہی بے یقینی کی. عوام کو یہ دیکھیے نا, یہاں پہ ضلع کی بات اتنے عرصے سے چل رہی ہے اور ایک جو تحصیل ہے وہ بالکل ایلیجیبل ہے ضلع کے لیے, اس کو بالکل لفٹ ہی نہیں کرا رہے. 4-5 ضلع بن چکے اور ایسے ایسے ضلع بنے جن سے جامپور, اب وہ فون کرتے تھے, باتیں ہوتی تھی کہ لگاری گروپ کا کہ جامپور چوتھے نمبر پہ کھڑا ہے, تو توسا کون سے, توسا تو میرا 60ویں نمبر پہ کھڑا ہوگا, وہ بن چکا ہے. کیوں ڈرامے کرتے, کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ اللہ کو جواب نہیں دینا, خدا کا خوف نہیں ہے کہ عوام جن نے آپ کو ووٹ دیا, ووٹ سے بڑی امانت کوئی چیز ہے؟ ان کو ووٹ دے کے پھر یہ جھوٹ بولتے ہیں, پھر دعوے ہیں کہ جی ہم تو بڑے نیک لوگ ہیں, بزرگ لوگ ہیں, ہمارے اوپر بات نہ کی جائے. خدا کے بندے اپنے بزرگوں کو دیکھ لو, اپنی چیزوں کو دیکھ لو, کن لوگوں کی اولاد اور کس طرح عوام کے ساتھ جھوٹ بول رہے ہو. جناب قریش صاحب کے مطابق جامپور ضلع انتظامی بنیادوں پر تو حقدار ہے, جامپور کو ضلع بننا چاہیے, لیکن شاید یہاں جامپور کے لیڈرز, جامپور کے نمائندے جو اسمبلیوں میں موجود ہیں, ان کی خواہش نہیں ہے کہ جامپور کو ضلع بنایا جائے, ورنہ جامپور ضلع ضرور بن جاتا. اچھا قریش صاحب, آگے آپ نے پلان کیا کہ آپ نے کہا کہ ہم سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا, آپ کا کوئی ایسا پلان ہے اکٹھا کرنے کا سب کو کسی ایک فارم پہ؟ دیکھیں سر, کوئی اس طرح کی پوزیشن نہیں ہے کہ کوئی فارم پہ اکٹھا ہو سکے. کافی دفعہ لوگوں نے کوشش کی ہے, کوئی اکٹھا نہیں ہو سکا. اصل میں بیسکلی جو ہے نا, یہ کاز کی طرف آپ کی سنسیریٹی شو نہیں ہو رہی. اب یہی اثر کہ جب تک کلیکٹیو ورک نہیں ہوگا ریزلٹ نہیں ملے گا. بالکل سیدھی سی بات ہے. اب یہ ہے کہ کوئی اقتدار کی پارٹی وہ اگر عوام کے ساتھ وعدہ کر لے اور پکا وعدہ کر لے, کسی کو چیز پہ آ جائے, اب میرا خیال ہے سر اس چیز کو لے کے نا ہائی کورٹ کی طرف جانا پڑے گا. ہاں, اس کے علاوہ مجھے کوئی ان جھوٹے لوگوں پہ اعتبار نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے, جس نے آ کے وعدہ کرنا ہے اس کو مکر دینا ہے. میری ویسے بات ہو رہی ہے, اپنے کچھ میرے دوست ہیں وکلا حضرات, آپ کو پتہ بھی ہے کہ بار کا الیکشن ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ میں اس پہ آگے پروسیڈ کروں گا. یعنی آپ چاہتے ہیں کہ ان کے چنگل سے نکلے اور عدالتوں سے فیصلہ؟ سر ادھر سے بالکل امید نہیں ہے, بالکل امید نہیں ہے. ہائی کورٹ کی طرف سے اگر ریلیف مل سکتا ہے, میرا خیال توسا والوں نے بھی آخر میں ہائی کورٹ سے. جامپور کے عوام کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں اپنی طرف سے جامپور ضلع کے حوالے سے؟
मैं सर खुद एक जामपुर का बेटा हूँ, जामपुर का एक यहीं पे इस शहर के मकरूज हैं हम। मैं क्या पैगाम दे सकता हूँ, मैं एक अपना सा आदमी हूँ। मैं सिर्फ यही कहता हूँ कि काज के लिए इकट्ठे होके और सिंसियरिटी के साथ ड्रामा ना किया जाए, उदारा आवाम को मजीद बेवकूफ़ ना बनाओ, अपनी सस्ती शोहरत और सस्ते ड्रामों के लिए जामपुर ज़िला में रुकावटें ना डालें, शहर के ज़िले काज के लिए इकट्ठे हो जाए, ये हम सब का फ़ायदा हो जाए। जी नाज़रीन, कोई साहब ने मुख्तसरन बता दिया कि असल वजह क्या है जामपुर के ज़िला ना बनने की, और उन्होंने फिर आगे अपने प्लान पेश किया कि जामपुर को ज़िला कैसे बनवाया जा सकता है। कुरैशी साहब का कहना है कि सियासी लोगों के चुंगल से निकलें, अब अदालतों का रुख करें, जैसा कि तौसा शरीफ ने अपना हक ज़बरदस्ती लिया है, छीना है। एक बार उनको उम्मीद दिलाई गई, फिर उन्होंने उस उम्मीद को जैसे कैसे अपनी ख्वाहिशों को पूरा किया है। तो जामपुर की आवाम को कलेक्टिवली वर्क करना चाहिए और अपने ख्वाहिशात को और अपने हकूक़ के लिए जो है लड़ना चाहिए। बहुत शुक्रिया।